हमारे इदारे की जंजानी जंतरी 2021 मार्केट में आ चुकी है, उसका मुतालिया करें। इसके अलावा 12 ममी जंतरी भी हमारे इदारे की मार्केट में आ चुकी है, बल्कि आप तो उसकी PDF फाइल्स भी आप तोहफा दर मंगवा सकते हैं। अलबिरूनी तकवीम अबू रेहान अलबिरूनी की याद में शाया की जाती है, ये जंतरी भी है और इसमें शहजादा मुसव्वर जंजानी साहब ने लकी नंबर्स भी ऐड किए हैं। वो बहन भाई जो पूरी दुनिया में कहीं भी रहते हैं इंटरनेशनल लॉटरीज में, पाकिस्तान के प्राइस बॉन्ड्स में दिलचस्पियाँ रखते हैं, वो ये जंतरी बाजार से भी ख़रीद सकते हैं। मुस्तकबिल करीब में मैं समझता हूँ कि इसकी PDF फाइल भी जो नीचे नंबर्स आ रहे हैं आप इसकी मंगवा के पढ़ सकते हैं। और मज़ीद ये है कि हमारा जो रिसाला है फरवरी का, ये भी मार्केट में आ चुका है, इसका पढ़ना भी आपके लिए एक मुफीद और नाफा साबित होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्म सल्लि अला मुहम्मद वाला आले मुहम्मद। शाह जंजानी की वेब टीवी की जानिब से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। प्रोग्राम में आज के सितारे ये काकशां ये फलक राहबर राह जिंदगानी है। आज 21वीं और सदी का जो चल रहा है 2020, उसमें हम लिख भी रहे हैं 21, तो आज एक बड़ा रिदम कायम है। इधर भी जनाब 21 है और उधर भी 21 है। और आज का जो मकसूमी नंबर हमने पूरे आज़ाद से लिया, तो आज का नंबर 1 बनता है। अच्छा, उसने इतफाक़ है कि 1 नंबर सितारा शम से मंसूब है, और आज है भी दिन इतवार का। इतवार को हम इंग्लिश में कहते हैं संडे, सूरज का दिन। सूरज बादशाह फलक है, आसमान पे जब सूरज लू होता है तो पूरा आसमान खाली हो जाता है, कोई सितारा नज़र नहीं आता। ये बादशाहों का सितारा है, सदर ममलकत से मंसूब है, वज़ीर आज़म से मंसूब है, और बड़े लोगों से मंसूब है, हुकाम से मंसूब है। तो इस सितारे की जो बादशाहत है ये अपनी जगह शम्स है, और सूरज कभी गुरूब नहीं होता दुनिया में, ये इसका सफ़र जारी रहता है। तो इल्मुल आदाद और माहरी ने, इल्मे नजूम ने इसे जो नंबर मंसूब किया है वो भी 1 है, और आज का मकसूमी नंबर भी 1 है। तो यूँ 1 नंबर की पावर बड़ी निखर के आ रही है। हम देखते हैं कि आज आसमान पे सितारों ने क्या क्या नज़रें बनाई हुई हैं। तो चाँद ही सबसे तेज़ सितारा है, तो चाँद ने जनाब सबसे पहली जो नज़र बनाई है आज 21 फरवरी को, ये मुश्तरी के साथ बनाई है, और ये तकरीबन को 2:45 बजे का टाइम है, कबल थ्रोवे आफ्ताब। अच्छा, ये वक्त ऐन इबादत तहज्जुद का है। आप इस वक्त पे 2:30 से 3 बजे परवरदिगार से लौ लगा के जो भी दुआ करेंगे, बादत नमाज शब, आपकी दुआ यकीनन कबूल होगी। ये बेहतरीन वक्त है। और उसके बाद कमर की नेपच्यून के साथ नज़र है दोपहर को 1 बजे, तो ये नज़र थोड़ी एहतियात की निशानदेही करती है। अपने रूहानी अमूर या पुरसरार या खुफिया काम है, इनमें एहतियात से काम लें और बुज़ुर्गों से हद अदब में रहें। उसके बाद चांद की वीनस के साथ जनाब एक बहुत अच्छी नज़र है, लेकिन ये रात 11:39 में बनेगी। नजरात का बन जाना, लोग जाग रहे होते हैं अक्सर, और उस वक्त कम्युनिकेशन लोग दुनिया में कर रहे होते हैं, जो कि पाकिस्तान में जब रात होती है तो अमेरिका में दिन निकल आता है। अक्सर मुझे भी बहन भाई पूरी दुनिया से, यूरोप से, अमेरिका से, कनाडा से जब बातें कर रहे होते हैं, तो वो तकरीबन यहाँ रात होती है और वहाँ दिन होता है, तो बड़ा एक मुनासिब टाइम होता है। अक्सर बहन भाई जब बाहर से मुझे फ़ोन करते हैं तो वो इस उसमें होते हैं कि जनाब मैं कॉल अटेंड करूँगा कि नहीं करूँगा, लेकिन मेरी एक आदत है और ये आदत एक शुरू से चली आ रही है, बचपन से कह रहे हैं चली आ रही है, अब तो खैर एक ज़माना हम बुज़ुर्गी में दाखिल हो चुके हैं। मैं कब भी कोई कॉल करे तो मैं उसे कॉल को अटेंड कर दूँ, बशर्ते मैं जाग रहा हूँ या नमाज ना पढ़ रहा हूँ या उसके अलावा और कोई वजह नहीं होती कि जब भी मुझे कॉल है, जब भी मैं 24 घंटे में अगर मैं अवेलेबल हूँ तो मैं यकीनन अटेंड करता हूँ। आप इस वक्त मोहब्बत के पैगाम दे सकते हैं। ये बात असल में मैं वीनस की वजह से करने की सादत हासिल कर रहा था आपकी खिदमत में। आज हम आगे बढ़ते हैं कि चांद आज जनाब किस बुर्ज में है। तो चांद आज हमें जनाब बुर्ज सौर में मिला है 21 फरवरी, और चांद जब भी यहाँ बुर्ज सौर में आता है तो ये इसे यहाँ पे शर्फ हासिल होता है। चांद बाद अज शम्स, चांद की बड़ी अहमियत है। अगर चांद अगर बादशाह फलक है तो ये मादर फलक है, माँ की तरह है, वो अगर बाप है तो ये माँ की तरह है। तो चांद का सादत में आना, शर्फ में आना बहुत ही एक अच्छी अलामत है। आज 12 मंथ का दर बुरुज में किन बुरुज के लिए अच्छा वक्त है, तो बुरज सौर
برج اسد، برج عقرب اور دل والوں کے لیے اچھا وقت معلوم ہوتا ہے، اور کم اچھائی برج جوزا، برج سملہ، برج کوس اور اوت والوں کے لیے بھی نہیں ہے، وہ بھی آج کے دن سے انجوائے کر سکتے ہیں. احتیاط کے لیے میں ہدیہ کروں گا کہ برج حمل، برج سرطان، برج میزان اور جدی والے قدر احتیاط اور صدقات اور خیرات سے کام لیں تاکہ ان کا بھی اچھا دن بسر ہو. ہم آگے بڑھتے ہیں کہ آج میں نے کون سے لکی نمبر نکالنے کی سعادت حاصل کی آپ کے لیے. تو آج کا پہلے تو میں آپ کو مقصومی نمبر بتاؤں کہ آج کا مقصومی نمبر ایک ہے جو میں نے شروع میں بھی ہدیہ کیا تھا. تو ایک کی آج بڑی اہمیت ہے، اور جو میں نے لکی نمبر نکالے ہیں اس میں بھی ایک نمبر ہائی لائٹ ہے. تو یہ سنڈے سورج کا جو دن ہے اس سے بھی ایک نمبر منسوب ہے، مقصومی نمبر بھی ایک ہے اور لکی نمبر میں بھی ایک نمبر آ گیا ہے. تو آج ایک کے بعد آٹھ، پانچ، چھ، دو، یہ سبھی لکی نمبرز ہیں. آپ ان نمبرز کو آپ الٹ پلٹ کر کے پرائز باؤنڈ نیشنل لاٹریز میں یا کسی بھی طرح اس سے فیض یاب ہو سکتے ہیں. مزید گڈ نیوز ہے کہ انعام لکی نمبرز آئینہ قسمت میں ہیں. البیرونی تقویم میں یہ ضم ہے. ینگ اسٹرالوجر مصور زنجانی صاحب نے یہ 2021 کی پورے سال کی جنوری سے دسمبر تک کے تمام لکی نمبرز اس میں نکال لیے ہیں. مبارکباد کے مستحق ہیں، وہ خدمت کے جذبے کے ساتھ یہ کام کرتے ہیں. اس کی ہارڈ کاپی بازار میں دستیاب ہے. لیکن وہ بہن بھی جو دنیا میں کہیں بھی میرا پروگرام دیکھ رہے ہیں اور پاکستان کے دور دراز علاقوں میں یہ دستیاب نہیں ہے، تو نیچے نمبر جو آ رہا ہے وہ انعام لکی نمبر یا البیرونی تقویم لکھ کے اس کی پی ڈی ایف فائل ایک ویب ٹی وی سے، زنجانی ٹی وی سے تحفہ دن منگوا سکتے ہیں. آج ہم پڑھتے ہیں کہ کون سے اسم اعظم آپ کے لیے میں نے نکالا ہے. اللہ تعالیٰ کا نام ہے یا عزیز، اس کے 94 عدد ہیں. لیکن اگر آپ اسے یوں پڑھیں کہ یا عزیز و من کل یا عزیز، تو یہ ایک بہت ہی اچھا عمل ہے. اور مزید اگر آپ ہمت کر سکیں تو اسے دنیا جو کہ گول ہے اس کے 360 درجے ہیں، تو آپ جناب اس کو پوری دنیا میں گھومنے کے لیے یعنی اس تصور سے پڑھیں. اس کی فریکوینسی ایک بن جاتی ہے 360، اور اول آخر درشی پڑھ کر پروردگار سے دعا کریں. درود پاک ایک ایسا وظیفہ ہے جو ملائکہ پڑھ رہے ہیں، خدا تعالیٰ خود پڑھ رہا ہے. تو جو بھی آپ اللہ تعالیٰ کے اسم پڑھیں، اول آخر درشی پڑھ کے دعا کریں، یقیناً درود پاک اب بن بٹوین میں کی گئی دعائیں مستجاب ہوتی ہیں. آپ اپنے لیے بھی دعا کریں، اپنے پیاروں کے لیے بھی دعا کریں، وطن عزیز کے لیے بھی دعا کریں، اور سب کے شفا یابی کے لیے اور رزق کو شادہ ہو جانے کے لیے دعا کریں. یہ زندگی جب تک ہے لوگوں نے جینا ہوتا ہے، اداس ہو کے جئیں، غم زدہ ہو کے جئیں، جینا مرتے ہی ہے. چونکہ امر الہی ہے، روح ایک امر الہی ہے، کوئی شخص اپنی مرضی سے دنیا میں نہیں آتا اور نہ ہی اپنی مرضی سے دنیا سے جاتا ہے، ماں سوائے وہ چند لوگ جو کسی وجہ سے دل برداشتہ ہو کے اپنی زندگی خود سوزی کرتے ہیں. یہ ایک نہایت ہی ایسا عمل ہے جو اللہ کو پسند نہیں ہے. ہم دعا کرتے ہیں کہ آپ جب تک زندہ رہیں، دنیا میں جہاں کہیں بھی رہتے ہیں، پروردگار آپ کو صحت کاملہ عطا کرے، خوشیاں عطا کرے. آپ اپنے لیے بھی دعا کیا کریں، دعا لیا کریں، دعا دیا کریں. یہ ایک بہت ہی اچھا عمل ہے، اور میں بھی یہ سید زیادہ دعا کرتا ہوں کہ آپ جہاں بھی کہیں میرا پروگرام دیکھ رہے ہیں، پروردگار آپ کو بے پناہ خوشیاں عطا کرے. آج کے لیے اتنا ہی، شاہ دن جانے کو اجازت دیجیے گا، بشرط زندگی کا ایک نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے. خدا حافظ.